अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं टॉप 10 विद GNM और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। दुनिया भर से आज की 10 बड़ी और इंतहाई अहम खबरें जिन पर आज हम बात कर रहे हैं। नाज़रीन किराम, आज 4 मार्च 2021 है और आज दिन है जुमेरात का। ये टॉप 10 विद GNM का दोपहर का बुलेटिन है। खबरों का सिलसिला शुरू कर लेते हैं। जो आज की पहली बड़ी खबर है ये पाकिस्तान के खिलाफ भारत के प्रोपेगेंडा के हवाले से है। भारत प्रोपेगेंडा कर रहा है कि पाकिस्तान श्रीलंका को गवादर पोर्ट में शामिल कर रहा है, जिसका मतलब यह है कि भारत के हाथ से श्रीलंका निकलने जा रहा है। लिहाजा भारत को इस हवाले से खबरदार रहना होगा, मुतनब्बे रहना होगा। श्रीलंका अगर भारत के हाथ से निकल गया तो फिर मालदीव भी निकल जाएगा और दीगर पड़ोसी ममालिक भी निकल जाएंगे। और पाकिस्तान का गवादर पोर्ट अगर कामयाब हो गया, पाकिस्तान का अगर गवादर पोर्ट कामयाब हो गया, CPEC मंसूबा कामयाब हो गया, तो इसका मतलब है भारत पाकिस्तान के लिए एक आम सा मुल्क बन जाएगा और भारत फिर पाकिस्तान पर अपना जो धमकी है या असर रसूख है वो नहीं बढ़ा पाएगा। लिहाजा पाकिस्तान की तरक्की को रोकना है तो मुख्तलिफ मुल्कों को CPEC या गवादर पोर्ट में शामिल होने से रोकना होगा। भारतीय मीडिया पर इस तरह की रिपोर्टें चल रही हैं, लेकिन आप जानते हैं पाकिस्तान का CPEC मंसूबा तारीखी तौर पर बड़ा अहमियत का हामिल है और कामयाबी से आगे बढ़ रहा है। इस वक्त ना सिर्फ श्रीलंका, तुर्की, सऊदी अरब और दीगर अरब ममालिक, रशिया और यूरोप के ममालिक शामिल हो चुके हैं। आज़रबाईजान शामिल हो चुका है। गवादर के अंदर एक बड़ी ऑयल सिटी भी बनने जा रही है, जहां पर ऑयल की रिफाइनरी होगी और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक को रिफाइन करके ऑयल बेचा जा सकेगा। इसके अलावा नज़ीर कामिताज सामने आ रही हैं कि पाकिस्तान के खिलाफ भारतीय मीडिया में हिंदुस्तान टाइम्स के अंदर रिपोर्ट छपी है कि कनाडा के एक थिंक टैंक ने मुतालबा किया है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान के अंदर नेगेटिव रोल प्ले कर रहा है, लिहाजा पाकिस्तान को FATF को ब्लैकलिस्ट करना चाहिए। लेकिन भारत का ये ख्वाब ही रहेगा। इंशाअल्लाह FATF पाकिस्तान को कभी ब्लैकलिस्ट नहीं कर पाएगा और ना ही भारत की ख्वाहिश पूरी होगी। साथ साथ नज़ीर कामिताज सामने आ रही हैं कि भारतीय मीडिया पर गुज़श्ता 3-4 रोज से मुसलसल प्रोपेगेंडा जारी है कि तुर्की के साथ मिलकर पाकिस्तान जदीद फाइटर जेट बना रहा है और जदीद बैलिस्टिक मिसाइल बना रहा है, ड्रोन टेक्नोलॉजी बना रहा है। लिहाजा भारत को इस हवाले से काउंटर करना होगा और पाकिस्तान और तुर्की के इस इत्तिहाद को तोड़ना होगा ताकि नए बैलिस्टिक मिसाइल और नए जेट या जंगी जहाज भारत के लिए मुश्किलात का बायस ना बन सकें। आगे बढ़ने का हम जो आज की दूसरी बड़ी खबर है ये भी भारत के मामलात के हवाले से है। नाज़रीन काम, एक ताज़ा तरीन रिपोर्ट सामने आ रही है कि दुनिया भर के अंदर साल 2020 में सबसे ज़्यादा जिस मुल्क की जानिब से इंटरनेट को बंद किया गया, इंटरनेट का शट डाउन रहा, वो भारत है। दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा जिन ममालिक के अंदर इंटरनेट की बंदिश का मामला रहा और ये रिपोर्ट में ये भी इंकशाफ हुआ है कि इंटरनेट की बंदिश की वजह से सालाना $4 अरब से ज़ायद का नुकसान होता है। मुख्तलिफ कंपनियों को भारत के अंदर 109 बार इंटरनेट को बंद किया गया, जिससे बहुत से लोग मुतासर हुए कोरोना वबा की वजह से। जहां डिजिटल मार्केटिंग का सिलसिला बढ़ा, डिजिटल बिजनेस का और डिजिटल ख़रीदारी का सिलसिला बढ़ा, वहीं नाज़रीन काम भारत ने कोरोना के दिनों में इंटरनेट बंद करके लोगों के हकूक़ छीने हैं। भारत इस हवाले से सीख पा है कि हमारे खिलाफ ये रिपोर्ट क्यों लाई गई है, लेकिन हकीकत यह है कि कश्मीर के अंदर गुज़श्ता 17 महीने तक इंटरनेट बंद रहा। अभी चंद दिन पहले ही इंटरनेट की बहाली हुई है, जिससे आप समझ सकते हैं कि भारत इंसानी हकूक़ को तल्फ करने वाला कितना बड़ा मुल्क है और कैसे वहाँ पर लोगों की आवाज़ दबाने के लिए, आज़ाद इज़हार राय का गला घोटने के लिए मोदी हुकूमत साजिशें कर रही है। इसके अलावा नज़ीर काम एक और बड़ी खबर सामने आ रही है कि भारत के जो नए कमांडर हैं मकबूजा कश्मीर के अंदर, उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान के साथ जो सीज़ फायर का एग्रीमेंट हुआ है इसे मज़ीद तवील होना चाहिए ताकि भारत बासानी LOC के ज़रिए से आने वाले मुजाहिदीन को तलाश कर सके, उनका रास्ता रोक सके। लेकिन हकीकत यह है कि ये एग्रीमेंट पाकिस्तान की शराइत पर हुआ है, भारत की शराइत पर नहीं, बल्कि पाकिस्तान इस एग्रीमेंट के बाद सीज़ फायर जो भारत की खिलाफ वर्जियाँ करता था उसके बाद पाकिस्तान अपनी तैयारियों को तेज़ कर चुका है और जल्द भारत पर प्रेशर बढ़ रहा है कि वो आर्टिकल 370 को कश्मीर से ख़त्म करे। साथ साथ नाज़रीन काम भारतीय फोर्सेस के अंदर कुछ फ़ौजी ख़वातीन भी हैं जिन्होंने बाकायदा
باقاعدہ عدالت میں درخواست دے رکھی ہے کہ انہیں بھرتی تو کر لیا گیا ہے فوج میں، لیکن انہیں ترقیاں نہیں دی جا رہی ہیں، انہیں عہدے نہیں دی جا رہے ہیں، اور ان کے خلاف جنسی تشدد کا ایک ہتھیار استعمال کیا جا رہا ہے، لہٰذا عدالت انہیں سپورٹ فراہم کرے۔ اس سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ بھارت کی فوج کے اندر کس طرح کے جو سکینڈلز ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں، اور بھارتی فوج کے اندر کس طرح کا تفاوت ہے اور کتنی جو اختلافات ہیں جس کی وجہ سے بھارتی فوج کے اندر بزدلی بھی ہے، اور بھارتی فوج دنیا بھر کی ڈرپوک فوج بھی ہے۔ آگے بڑھے تو ہم جو آج کی تیسری بڑی خبر ہے، یہ ناظرین کام بھارت اور بنگلہ دیش کے تعلقات کے حوالے سے ہے۔ بھارت کے وزیر خارجہ جے شنکر آج بنگلہ دیش کے دورے پر پہنچ رہے ہیں۔ اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر کا دورہ بنگلہ دیش دراصل مودی کے دورہ بنگلہ دیش کے حوالے سے ہے، اور مودی اسی مہینے بنگلہ دیش کا وزٹ کرنے جا رہے ہیں، جہاں پر بنگلہ دیش کے ساتھ نئے ایگریمنٹ ہوں گے، اور بنگلہ دیش کو بھارت کے بلاک سے نہ نکلنے پر قائل کیا جائے گا تاکہ پاکستان اور چائنا کے بلاک میں بنگلہ دیش شامل نہ ہو سکے۔ اس کے علاوہ ناظرین بھارتی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ یو کے جو فارن سیکرٹری ہیں انہوں نے جے شنکر سے فون پر بات چیت کی ہے، اور بھارت اور برطانیہ کے تعلقات پر ڈسکشن ہوئی ہے۔ ساتھ ساتھ برطانیہ کی جانب سے بھارت پر پریشر ڈالا گیا ہے کہ بھارت کے اندر کسانوں کی جو تحریک ہے اس کے خلاف تشدد کا استعمال نہ ہو، فارمرز پروٹیسٹرز کے مطالبات کو پورا کیا جائے، جس پر بھارت کو بہت زیادہ تکلیف ہے کہ آخر یو کے برطانیہ کی جانب سے سکھوں کی حمایت کیوں کی جا رہی ہے۔ لیکن آپ جانتے ہیں ناظرین دنیا بھر کے اندر جو سکھ ہیں وہ اپنی آزادی کے لیے جنگ لڑ رہے ہیں اور خالصتان کی تحریک کو پرموٹ کر رہے ہیں۔ نہ صرف کینیڈا کے اندر، برطانیہ اور امریکہ کے اندر سکھوں کے روزانہ کی بنیاد پر مظاہرے ہو رہے ہیں۔ آگے بڑھے تو جو آج کی چوتھی بڑی خبر ہے، یہ ناظرین بھارت اور فلپائن کے درمیان ایک نیا فوجی ایگریمنٹ ہوا ہے۔ بھارتی میڈیا دعویٰ کر رہا ہے کہ پہلی بار جو براموس میزائل ہیں بھارت کے وہ فلپائن نے خریدنے کا معاہدہ کر لیا ہے، اور دیگر جنگی ساز و سامان بھی بھارت کے اندر تیار ہونے والے وہ فلپائن اور دیگر ملکوں کو فروخت کیے جائیں گے۔ لیکن ناظرین دنیا اس بات کو تسلیم کرتی ہے کہ بھارت کے ہتھیار ناکارہ ہیں، وہ خود استعمال نہیں کر پاتے ہیں، جبکہ وہ خود بھارت اسرائیل سے، فرانس سے، دیگر ملکوں سے ہتھیار خرید رہا ہے۔ لہٰذا جو ملک بھارت سے ہتھیار خریدیں گے انہیں خبردار رہنا چاہیے کہ ان کے ساتھ بھارت کتنا بڑا دھوکہ کر رہا ہے۔ اس سے پہلے بھارت نے ساؤتھ افریقہ کو جعلی کرونا ویکسین فراہم کی، جس کی 40 لاکھ سے زائد ویکسین وہ بھارت کو واپس کر دی گئی، اور اب ایک مرتبہ پھر بھارت براموس میزائل دے کر دھوکہ کر رہا ہے۔ آپ جانتے ہیں آرمینیا کو ریڈار سسٹم فراہم کیا گیا بھارت کی جانب سے، جو ناکارہ ثابت ہوا، اور اس میں آرمینیا کو آذربائیجان کے ہاتھوں شکست ہو گئی۔ لہٰذا فلپائن کو سوچنا ہوگا کہ ان کے ساتھ بھارت کتنا بڑا دھوکہ کر رہا ہے۔ آگے بڑھے تو جو آج کی پانچویں بڑی خبر ہے یہ افغانستان کے معاملات کے حوالے سے ہے۔ ناظرین افغان طالبان کی ویب سائٹ کے مطابق مختلف صوبوں میں کابل حکومت کی درندگی جاری ہے۔ تازہ کارروائیوں میں 8 شہری شہید اور زخمی ہوئے ہیں، جبکہ متعدد گاڑیاں بھی تباہ کر دی گئی ہیں۔ ساتھ ساتھ افغان طالبان کی تازہ کارروائیوں میں 20 سے زائد کابل فوجی ہلاک ہوئے ہیں، جبکہ 3 ٹینک بھی تباہ کر دیے گئے ہیں، اور کئی فوجی کابل حکومت کے ہتھیار ڈال کر سرنڈر ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ افغانستان کے اندر جو ڈرگز ہے یا منشیات کی عادت ہے وہ بڑھ رہی ہے، اور زیادہ تر جو منشیات کی عادی لوگ ہیں ان میں خواتین کا ریشو 40% بتایا جا رہا ہے۔ 8,50,000 کے لگ بھگ لوگ منشیات کے عادی ہیں، انہیں درست کرنا یہ افغان حکومت کا کام ہے، لیکن کابل حکومت خود ہیروئن کی کاشت کرتی ہے اور لوگوں کو ڈر کی عادی بناتی ہے، جس کا خاتمہ کابل حکومت سے عوام کر رہی ہے، تاکہ معاشرے کے اندر جو منشیات کی وجہ سے جو بہت سے مسائل جنم لے رہے ہیں ان کا خاتمہ ہو سکے۔ اس کے علاوہ ناظرین اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ زلمے خلیلزاد کی جانب سے عبوری حکومت کے لیے کوششیں تیز کر دی گئی ہیں۔ ایک انتقالی حکومت ہوگی جو انٹرم گورنمنٹ ہوگی، جو کچھ عرصے کے لیے ہوگی، جسے اقتدار دیا جائے گا اور پھر وہ پرامن طریقے سے انتخابات کروائے گی، اور جو پارٹی جیتے گی اسے حکومت فراہم کر دی جائے گی۔ لیکن افغان طالبان امریکہ کی اس تجویز کو مسترد کر چکے ہیں، اور وہ صرف اور صرف اسلامی شرعی حکومت کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ آگے بڑھے تو جو آج کی چھٹی بڑی خبر ہے یہ اسرائیل، فلسطین اور اسی طرح سے ایران سے ہے۔
नाज़रीन काम ताज़ा रिपोर्ट सामने आ रही हैं कि इसराइल के ख़िलाफ़ आलमी अदालत इंसाफ़ के अंदर बाकायदा जंगी जराइम की तहकीकात शुरू हो चुकी हैं। आलमी अदालत इंसाफ़ के इस फैसले को फ़लस्तीन, हमास और दीगर इस्लामी मालिक ने सराहा है कि रोज़ाना की बुनियाद पर फ़लस्तीनियों पर इसराइल मज़ालिम ढाता है, उनके ख़िलाफ़ तहकीकात करके सज़ाएँ देना ये बहुत ज़रूरी है, जिस पर नेतन्याहू अमरीका की जानिब से शोर किया जा रहा है कि उनके ख़िलाफ़ जंगी जराइम की तहकीकात करके इसराइल को थ्रेट किया जा रहा है, हम इसकी इजाज़त नहीं देंगे। साथ साथ नाज़रीन सामने आ रही हैं कि इसराइल के यहूदी, अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स यहूदी वहाँ पर फ़लस्तीन के अंदर ईसाइयों के चर्चों को आग लगा रहे हैं। दुनिया भर के ईसाइयों से मुतालबा ज़ोर पकड़ रहा है कि वो इसराइल के यहूदियों के इन हमलों से चर्चों को बचाएं। साथ साथ नाज़रीन सामने आ रही हैं, हिज़्बुल्लाह के डिप्टी चीफ ने कहा है कि हम इसराइल के साथ जंग नहीं करना चाहते और हमारी कोई मुतवक्के जंग भी इसराइल के साथ नहीं होने जा रही है। इससे वाज़ेह होता है कि हिज़्बुल्लाह जो ईरान नवाज़ मुसल्लह तंजीम है, उनके इसराइल के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं और कभी ये आमने सामने या आपस में जंग नहीं करेंगे जिससे दोनों को नुकसान हो सके, और ये मुश्तरका एजेंडे के साथ काम करते हैं। साथ साथ नाज़रीन सामने आ रही हैं, इसराइली मीडिया दावा कर रहा है कि जो बाइडन हुकूमत पर अमरीका इसराइल प्रेशर डाले ताकि जो बाइडन हुकूमत इस ईरान के साथ जौहरी डील ना करे, जिससे नुकसान इसराइल को होगा, क्योंकि इसराइल के जंगी जहाज़ों पर, बहरी जहाज़ों पर, ऑयल टैंकर्स पर, तिजारती जहाज़ों पर ईरान हमले कर रहा है, जिसके खिलाफ इसराइल को अमरीका के साथ ताल्लुकात मजबूत करके पाबंदियां मजीद आयद करवाना होंगी। आगे बढ़ने को हम जो आज की 7वीं बड़ी खबर है, ये तुर्की से है। नाज़रीन तुर्की और मिस्र की कुर्बतों से तकलीफ इसराइल को हो रही है। इसराइली मीडिया बिलखुसूस यरूशलेम पोस्ट के अंदर बाकायदा प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया गया है कि यूनान और मिस्र के साथ तुर्की के जो मुज़ाकरात हैं या जो समंदरी एग्रीमेंट मिस्र के साथ तुर्की करने जा रहा है, ये इसराइल के लिए नुकसानदेह है। लिहाजा इन दोनों मुल्कों की कुर्बतों से इसराइल को खौफज़दा रहना चाहिए, डरना चाहिए और इन दोनों मुल्कों को करीब नहीं आने देना चाहिए। ये वही बात है जो हम आपको बताते रहे हैं कि दुश्मन या यहूदियों की साजिश है कि वो किसी तरह से मुसलमानों को आपस में मुत्तफिक ना होने दें, उनके दरमियान इख्तलाफात करवाएं ताकि फिर उनके वसाइल को लूटा जा सके। आप जानते हैं बहर मुतवस्सित के अंदर गैस और पेट्रोल तुर्की तलाश कर रहा है, लीबिया के साथ समुद्री एग्रीमेंट हुआ है। इस पर इसराइल को तकलीफ है कि अगर इनकी दोस्ती या सुलह या एग्रीमेंट होता है तो इससे इसराइल के अहदाफ पूरे नहीं होंगे और फिर तुर्की जो वहाँ पर बहर मुतवस्सित के अंदर गैस निकालता है तो ये फिर इसराइल को नहीं मिलेंगे, लिहाजा ये एग्रीमेंट नहीं होना चाहिए। इसके अलावा नाज़रीन काम इत्तला सामने आ रही हैं कि कनाडा के वज़ीर दिफा से तुर्क वज़ीर दिफा ने फ़ोन पर बातचीत की है और बाहमी ताल्लुकात को, मिलिट्री ताल्लुकात को बूस्ट करने पर इत्तिफाक हुआ है। साथ साथ नाज़रीन काम बोस्निया जो यूरोप का इस्लामी मुल्क है, उनके साथ भी तुर्की ने मिलिट्री अस्करी एग्रीमेंट कर लिए हैं और बोस्निया के अंदर फ़ौजें भेजने और उनका दिफा करने का यकीन दिलाया गया है, जो एक तरह से तुर्की की खिलाफत उस्मानिया की बहाली की तरफ अमली पेशकदमी है। लीबिया के अंदर, शाम के अंदर, इराक़ के अंदर, ट्यूनिस के अंदर है और इथोपिया के अंदर, सूडान के अंदर है और इसी तरह से आज़रबैजान के अंदर और अब बोस्निया के अंदर है और चेचनिया के अंदर और दीगर मुल्कों के अंदर तुर्की की फ़ौजें मौजूद हैं और एग्रीमेंट्स करके उनको हथियार और असलहा भी प्रोवाइड किया जा रहा है। आगे बढ़े तो हम जो आज की 8वीं बड़ी खबर है, ये ईरान से है। नाज़रीन ईरान की न्यूज़ एजेंसी ने बयान दिया है, रिपोर्ट जारी की है कि इराक़ के साथ ईरान के मिलिट्री और अस्करी रिलेशंस कायम हो रहे हैं। इस हवाले से इराक़ी हाई लेवल डेलीगेशन के साथ ईरान ने डील की है और इराक़ के अंदर वहाँ की फ़ौज को ट्रेन करने, वहाँ के दिफा करने के लिए नए एग्रीमेंट किए हैं। लेकिन माहिरीन मानते हैं कि इराक़ के अंदर ईरान की मौजूदगी मसाइल को जन्म दे रही है और वहाँ माली तौर पर बहुत से मसाइल जन्म ले रहे हैं, क्योंकि ईरान पर इल्ज़ाम है कि इराक़ के वसाइल को ईरान लूट रहा है और ईरान मुसल्लह तंजीमों के ज़रिए से वहाँ के वसाइल को हासिल कर रहा है। इसके अलावा नाज़रीन ईरान से एक और ख़बर सामने आ रही है कि ईरानी जो डिप्टी वज़ीर ख़ारजा हैं, उन्होंने मुतालबा किया है कि अमरीका ईरान के ख़िलाफ़ आयद पाबंदियों को ख़त्म करे, तभी अमरीका के साथ या उनके इत्तेहादियों के साथ जौहरी डील पर मुज़ाकरात हो सकते हैं। इसके अलावा नाज़रीन जो ईरान का सूबा सिस्तान बलूचिस्तान है, वहाँ पर हालात गुज़श्ता एक हफ़्ते से ख़राब हैं। जो सुन्नी बलूचिस्तान के मुसलमान हैं, उनकी ईरानी सिपाही पासदारान इनकलाब की जो फ़ौज है उनके साथ झड़पें जारी हैं, जिसमें मुतअद्दिद ईरानी सिपाही पासदारान इनकलाब के लोग मारे गए हैं, जबकि आम जो मुजाहिरीन हैं उनको भी शहीद किया जा रहा है। इसके अलावा नाज़रीन इत्तला सामने आ रही हैं, अमरीका के साबिक वज़ीर
خارجہ ہینری کسنجر کی جانب سے ایک تازہ انٹرویو میں کہا گیا ہے کہ جس طرح سے ٹرمپ نے ایران کے خلاف پابندیاں عائد کیں اور پریشر برقرار رکھا، اسی طرح سے موجودہ جو بائیڈن حکومت کو بھی کرنا چاہیے، ورنہ ایران امریکہ اور دیگر ملکوں کے لیے بڑا خطرہ بن سکتا ہے۔ آگے بڑھنے سے جو آج کی 9ویں بڑی خبر ہے، یہ ناظرین کام فرانس سے ہے۔ ایک تازہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ فرانس کے اندر تقریباً 2500 مسلمانوں کی مساجد ہیں اور اسلامک سینٹرز ہیں، جن میں سے 90 اسلامک سینٹرز اور مساجد کو بند کر دیا گیا ہے۔ ان میں سے 17 مساجد پر الزام ہے کہ وہ علیحدگی پسندوں کی تحریک کو سپورٹ کر رہی تھی، جس کی وجہ سے انہیں بند کیا گیا ہے۔ یہ بیان دیا ہے فرانس کے وزیر داخلہ نے، جس سے واضح ہوتا ہے کہ فرانس کے اندر مسلمانوں کے خلاف کتنا کریک ڈاؤن جاری ہے، اسلاموفوبیا کتنا بڑھ رہا ہے۔ ساتھ ساتھ اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ فرانس کے اندر جو دائیں بازو کی علیحدگی پسند تنظیمیں ہیں، شدت پسند عیسائی سپرمیسی کی حامی تنظیمیں ہیں، وہ مسلمانوں کے خلاف کریک ڈاؤن کر رہی ہیں، حملے کر رہی ہیں، نفرت اور کا پرچار کر رہی ہیں، جس کے خلاف فرانس نے پابندی عائد کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین فرانس اور ترکی کے درمیان تعلقات بہتر نہیں ہیں۔ فرانس کے وزیر داخلہ نے مطالبہ کیا ہے، وزیر خارجہ نے مطالبہ کیا ہے کہ ترکی ہمارے مطالبات پورے کرے، تبھی جا کر ترکی کے ساتھ تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں۔ اور ناظرین جو آج کی 10ویں اور آخری خبر ہے، یہ کویت سے اور اسی طرح سے مصر سے ہے۔ مصر سے خبر یہ ہے کہ ایک ہفتے کے دوران 17 سے زائد جو سیاسی مخالفین تھے، ناقدین تھے، انہیں پھانسی کی سزا سنا دی گئی ہے۔ ڈکٹیٹر عبد الفتاح السیسی پر الزام ہے کہ وہ مصر کے اندر اخوان المسلمین کے اسلام پسند کارکنوں کو پھانسیاں دے کر قتل کر رہے ہیں۔ انسانی حقوق کی وائلیشن سب سے زیادہ دنیا بھر کے اندر بھارت کے بعد مصر میں ہو رہی ہے، لہٰذا انسانی حقوق کی وائلیشن کو، ناقدین کو پھانسیاں دینے سے رکوایا جائے اور ناقدین پر تشدد نہ کیا جائے۔ اس کے علاوہ ناظرین کویت سے خبر یہ ہے کہ ماسونی یا فری میسن کا جو شعار تھا یا اس کی جو علامت تھی، اس کے حامل ایک تجارتی گروپ کے ٹریڈ مارک کو رجسٹر کرنے سے کویت نے انکار کر دیا ہے۔ آپ جانتے ہیں عرب ممالک کے اندر فری میسن اور جو خفیہ صہیونی تنظیمیں ہیں، وہ مختلف ہتھیاروں سے، مختلف طریقوں سے اپنے نظریات کا پرچار کر رہی ہیں، جس کے خلاف مسلمانوں کو بیدار رہنا چاہیے۔ ناظرین اس ویڈیو کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے ضرور ہم تک پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹ دنیا میرے آگے غلام نبی مدنی اور ہمارے نئے فیس بک پیج غلام نبی مدنی کو فالو کر لیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔